अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मेरी बहनों, मेरी बेटियों, आओ हम दीन सीखें और सिखाएं और अपने भाइयों बहनों को आगे भी पहुंचाएं। सरकार दो आलम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक सहाबी आते हैं और वो कहते हैं, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे कोई ऐसा अमल बताइए कि जो करने से मैं जल्दी जन्नत का हकदार हो जाऊं और वो अल्लाह अमल मेरा कबूल कर ले। सरकार मुस्कुराए और वो सहाबी एक तो तशरीफ फरमा थे। अब अपन आ जाते हैं दुनियाई तौर पे। हम चलते हैं अजमेर शरीफ। आपने और मैंने सुना है कि अजमेर शरीफ में जो किताबें बिकती, कहानी किस्से की, वो हमारे हजरत मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह तो अल्लाह के खास पसंदीदा बंदों में हैं, खास दोस्तों में हैं। वो तो अल्लाह के बिल्कुल फर्माबरदार बंदे रहे हैं। उनकी जो इबादत रही बेशुमार, हम तो उनकी कदमों की धूल भी नहीं है। लेकिन वो तो उन्होंने ना कुछ इस तरह से बात करी ना कुछ ही। लेकिन ये दुकानदारी चलाने वालों ने ऐसे कहानी किस्से बड़ा बड़ा के आज वो चंदा इकट्ठे करते, किताबें बेचते हैं। तो वहाँ का वाकया बताते हैं कि हजरत मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह का लक़ब गरीब नवाज का कैसे पड़ा। उन लोगों का ये कहना है, उन लोगों का ये कहना है कि हजरत मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह को अपने पीरो मुर्शिद ने कहा कि मोइनुद्दीन, कल फजर की नमाज जिसने मेरे पीछे पढ़ी वो सब जन्नती। हजरत मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह बड़े खुश हुए। तो आपके पीरो मुर्शिद ने फिर कहा, ये दुनियाई बात बता रहा हूं मैं, है ना, ऐसा होता नहीं और ऐसा हुआ भी नहीं। ये दुनियाई जो किस्से कहानी उन पे। फिर उन्होंने कहा कि हजरत मोइनुद्दीन, ये जिसको फजीलत मिलेगी जिसने मेरे पीछे फजर की नमाज पढ़ी वो जन्नती, और जिसने ये राज फास किया वो दोजखी। दो ही पहलू पे बात करी। फिर मैं आपको फरमा रहा हूँ कि ये दीन से इसका कोई लेना देना नहीं, ये कहानी किससे है। तो कहते हैं कि उन्होंने सरकार मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह ने घरों घर जाके दरवाजा खटखटाया, एक एक को बोला कि सुबह फजर की नमाज मेरे पीरो मुर्शिद के पास पढ़ना, पीछे पढ़ना, आपको अल्लाह पाक जन्नत अता फरमाएगा। पूरे अजमेर शरीफ में उन्होंने ऐलान करा जहां तक वो जा सके थे। जिस वक्त फजर की नमाज पढ़ के जैसे ही उनके पीरो मुर्शिद ने सलाम फेरा तो देखते क्या है कि पीछे बड़ा समूह था, बड़े लोगों की तादाद थी जिन्होंने नमाज पढ़ी। तो पीरो मुर्शिद कहने लगे हजरत मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की, ये तुमने क्या करा मोइन, तुमने इन सबको इकट्ठा कर लिया, तुमने मेरा राज फास कर दिया। तुम्हें ये मालूम नहीं था कि मैंने कहा था कि जिनने मेरे पीछे नमाज पढ़ी वो जन्नती और जिसने राज फास कर दिया वो दोजखी। तो हजरत मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि सरकार, मैंने भी आपके पीछे नमाज पढ़ी, आपने कहा कि जिनने मेरे पीछे नमाज पढ़ी वो जन्नती, तो मैं अब दोजखी कैसे होऊंगा। तो उन्होंने मुस्कुरा के कहा कि तुम गरीब को नवाजने वाले हो, गरीब रहम दिल हो, इसलिए कहते हैं कि किताब किस्से में कि उनका नाम गरीब नवाज पड़ा। हम आते हैं, आगे चलते हैं सरकार दो आलम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में। अब यहाँ से आप फैसला कीजिए, जहन नसी है आप लोग, कि वली अल्लाह, कुतुब कलंदर, पीर फकीर और सहाबा इकराम में क्या फर्क है। सहाबा इकराम का वली अल्लाह से बहुत बड़ा मर्तबा है कि वो अल्लाह के रसूल के दोस्त रहे, अल्लाह के रसूल की सोबत में रहे, अल्लाह के रसूल की हर कदम से कदम मिला के उन्होंने सब काम किए, कुर्बानी दी। तो उनका मर्तबा बहुत बड़ा है क्योंकि अल्लाह के रसूल की ज़ियारत की उनके साथ आए साहबी का मर्तबा है, वो मर्तबा बहुत बड़ा है। अब इधर आप ये कहानी किससे सुन ली, आप जहन नसी, आप जहन पर लौट दीजिए। वहां पे क्या होता है कि जंग हो रही थी, जंग होने में एक साहबी को नेजा लगता है, वो शहीद हो जाता है। दो साहबी चिल्लाते हैं कि तुम्हें जन्नत मुबारक, तुम्हें जन्नत मुबारक, तुम्हें जन्नत मुबारक। वो साहबी थे, यहाँ अल्लाह के वली और वो साहबी थे।
انہیں یہ معلوم ہو گیا تھا کہ اللہ نے کہہ دیا کہ جس نے تمہارے پیچھے جنت میں نماز پڑھی ہے جنتی. ان صحابی کو یہ معلوم نہیں ہے جو سرکار بتانے جا رہے ہیں. جب انہوں نے کہا کہ جنتی تم جنت مبارک ہو جنت مبارک ہو، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں ناراض ہو گئے کہ تم کون ہوتے ہو جنت کا سرٹیفکیٹ دینے والے، تم کیسے کہہ رہے ہو ان کو کہ یہ جنتی. اس صحابی نے کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ ہی سے سنا ہے کہ جو اللہ کی راہ میں شہید ہوتے ہیں اس کو اللہ پاک جنت عطا فرماتا ہے. یہ جہاد میں شہید تھے، آپ کے ساتھ جنگ میں شہید ہوئے. میرا آقا حضور سرور کائنات جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں یہاں سے فیصلہ کریں آپ ذہن نصیحت ذہن تو دوست دے کہ وہاں اور یہاں میں کیا فرق ہے. کہنے لگے میں دیکھ رہا ہوں کہ ان صحابی پہ آگ کی چادر لپٹی ہوئی ہے، ان کے اوپر آگ کی چادر لپٹی ہوئی ہے. تو میرے بھائیوں آگ کہاں رہتی ہے؟ آگ ہے دوزخ میں. جنت میں تو آگ کا کوئی کام ہی نہیں ہے. دوزخ میں ہے تو دوزخ کی آپ نے فرمایا کہ آگ کی چادر لپٹی ہوئی ہے. میرے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خیبر کی جنگ ہوئی تھی اور جنگ میں فتح ہوئی تھی تو سارا مال و غنیمت جب رکھا گیا تھا سب رکھتے تھے اور پھر جو سرکار جن کو بانٹنا رہتا تھا تقسیم کر دیتے تھے. تو کہنے لگے انہوں صاحبی نے ایک چادر چپکے سے نکال لی تھی بنا اجازت، چپکے سے نکال لی تھی بنا اجازت. وہی دیکھ رہا ہوں میں کہ وہ چادر آگ کی ان کے اوپر لپٹی ہوئی ہے. آپ فیصلہ کیجئے میرے بھائیوں، میری بہنوں، میری بیٹیوں، میرے بزرگوں. ادھر یہ دکانداری چلانے والے اجمیر میں کیا کہہ رہے ہیں اور اس میں کوئی سچائی نہیں تھی. یا دیکھیے آپ میں دلیل کے ساتھ پیش کر رہا ہوں کہ صحابہ کرام کا اور ولی اللہ میں کتنا ڈفرینس ہے. بہت بڑا مرتبہ صحابہ کرام کا. تو انہیں بھی پتا ہونا چاہیے صحابہ کرام کو بھی کہ یہ خیبر میں بھی انہوں نے چادر لی، ان پہ آگ کی چادر لپٹی ہوئی. انہیں بھی اتنا بڑا پاور تو ان کے پاس بھی تھا، ان کو بھی، لیکن انہیں معلوم نہیں کہ یہ ہوا. اور انہیں معلوم ہے ان کے پیر و مرشد کو کہ اللہ نے مجھے کہہ دیا ہے کہ جن نے تمہارے پیچھے نماز پڑھی وہ جنتی. تو یہ دکانداری چلانے والی بات ہے، اس سے ایمان کو مضبوط رکھے. ایمان کمزور والی بات ہے. اللہ پاک جو فرما رہا ہے وہیں پہ وہ صحابی کھڑے تھے جنہوں نے کہا تھا کچھ دیر پہلے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کوئی ایسا عمل بتائیے جس سے میں جنت کا تیاری ہو جائے میری. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ پاک فرما رہا ہے وہی مسئلہ آ رہا ہے شریک کا، کسی کو بیچ میں لینے کا، شریک کا، کہ تو اے میرے بندے دنیا بھر کے گناہ، زمین جتنی بڑی زمین ہے پوری زمین بھر کے گناہ کر کے آ جا، میں معاف کر دوں گا. ایک غلطی مت کرنا، میرے ساتھ کسی کو شریک مت کرنا، وہ گناہ کبھی نہیں معاف کروں گا. تو میرے بھائیوں، میری بہنوں، میری بیٹیوں، میرے بزرگوں، اپن فیصلہ کریں کہ اپن کس طرف جا رہے ہیں اور یہ اللہ اور اللہ کے رسول کیا فرما رہے ہیں. تو میری آپ سے گزارش ہے، آپ بھی ذہن نشین ہے. میں دلیل کے ساتھ بتا رہا ہوں، کوئی میرے گھر کی بات نہیں بتا رہا ہوں کہ اس طرح سے. تو آپ بھی دور دے سکتے ہیں کہ وہ بھی صحابہ کرام تھے، انہیں تو پہلے خبر لگ جانا تھی. ان کا تو اتنا بڑا مرتبہ تھا کہ انہوں نے خیبر میں سے مال غنیمت میں سے چادر لے لی اور ان کے اوپر لپٹی ہوئی آگ کا لپٹی ہے، آگ کا شعلے ہیں. تو اللہ معاف کرے ہمیں اور ہمیں نیک توفیق عطا فرمائے. اللہ اور اللہ کے رسول کے بتائے ہوئے فرمان پہ ہمیں چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور آگے بھی ہمیں یہ شرک سے بچائے. یہ شرک ہے جس طرح سے کہہ رہے ہیں نا کہ ایسا ہو جائے گا میرے پیچھے، یہ تو میں تو اللہ کو پسند ہی نہیں. میں تو صرف اللہ میں ہے، اس کے علاوہ وہ کسی کو میں تو پسند ہی نہیں کرتا. صرف میں وہ ہے یا اللہ ہے یا میں، سب کچھ اللہ ہے نا. جو سب کچھ اللہ ہے، جو بھی جتنی بھی حاجت روائی، مشکل خشا ہے، غریب نواز ہے، گوشت پاک ہے، یہ گوشت پاک، غریب نواز، مشکل خشا، حاجت روائی، بندہ نواز، یہ لقب کیوں دیا جاتا ہے؟ جو نواز کا ہے. اور نوازنے کا اللہ پاک نے اپنے پاس ہی ریموٹ کنٹرول رکھا، اس کے سوا کوئی نوازنے والا نہیں، اس کے ساتھ کوئی حاجت روائی کرنے والا نہیں، اس کے علاوہ کوئی بندہ والا نہیں، کس کے لیے کوئی گوشت پاک نہیں، سب غریب نواز نہیں، سب ایک ہی لقب اللہ کے پاس، اللہ نے اپنے پاس ہی سارے رکھے ہوئے. تو ابھی ہمیں اللہ نیک توفیق عطا فرمائے سمجھنے کی، ہمیں کسی سے علم علماؤں سے کسی سے کوئی ہماری برائی نہیں کرنا ہے ہمیں. لیکن یہ وہ تو دنیا سے رخصت ہوگا، انہوں نے تھوڑی کہا تھا کہ تم ایسا ایسا کرنا ہے. یہ تو سب بکواس سے آج کل دکانداری چلا رہے ہیں. تو اللہ ہمیں معاف کرے. اور میری آپ سے گزارش ہے، محترمہ گزارش ہے کہ ہماری چینل کو آپ لائک کریں، شیئر کریں
अल्लाह से दुआ करें अल्लाह मुझे नेक बोलने की और आपको नेक सुनने की, सही सुनने की तौफीक अता फरमाए। और अल्लाह से मेरे लिए भी दुआ करें, मेरी टीम के लिए, नुमाइंदों के लिए दुआ करें जो हम मेहनत करके आप तक कुछ पहुंचा रहे हैं। और अल्लाह इससे राजी हो जाए, हमारी तबलीग से राजी हो जाए अल्लाह, यही मेरी दुआ है। और आपसे भी गुजारिश है कि आप हमारे हक में दुआ करें और इस हमारी चैनल को लाइक करें, शेयर करें और हमें हौसला अफजाई करके लो हौसला अफजाई से नवाजें। अस्सलाम वालेकुम।